अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वालों को। अब्बास इराक़ची एक दफ़ा फिर पाकिस्तान में मौजूद हैं और तवक्को ये की जा रही है कि हफ्ते के रोज़ विक्टॉफ और कुशनर पाकिस्तान आ रहे हैं। दो आम शख्सियात जो पिछली पहली मुज़ाकराती मीटिंग में भी शामिल थे। क्या अब्बास इराक़ची मुज़ाकरात के लिए आए हैं? इस हवाले से तफसील से आपको बताऊँगा। जो लोग पहली दफ़ा देख रहे होते हैं वो सब्सक्राइब करना ना भूला करें, अपने दोस्तों से शेयर कर दिया करें ताकि हमारी हौसला अफजाई होती रहे। आज जी अब्बास इराक़ची रात गए, ये कहा जा रहा था कि अब मुज़ाकरात का तकरीबन दरवाज़ा बंद हो चुका है, क्योंकि अबनाए हुर्मुज़ पे जिस किस्म की टेंशन थी आप जानते हैं। तो उसके बाद ये तवक्को नहीं थी कि अब्बास इराक़ची वापस आएंगे या कोई ईरानी वफ़द आएगा, लेकिन एक मुख्तसर वफ़द आया है। अब्बास इराक़ची जब आए हैं तो कल रात ये पहुंचे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से उन्होंने मुलाकात की है। कौमी सलामती के मशीर हैं जनरल आसिम मलिक, उनसे मुलाकात की है। मोहसिन नकवी भी मुलाकात करने वालों में शामिल थे। लेकिन ये ईरानी तर्जुमान वज़ारत ख़ारजा जो इस्माइल बकाई हैं वो भी इस वफ़द में शामिल हैं। लेकिन ये वफ़द मुख्तसर है, जिससे ये तवक्को नहीं की जा रही कि वो बैठेंगे किनके साथ, यानी अमेरिकन्स के साथ बैठेंगे और मुज़ाकरात की नशिस्त के लिए आए हैं। इसमें दो तीन चीज़ें हैं जो आपको जानना ज़रूरी है, मैं आपको बताऊँगा। एक तो अब्बास इराक़ची का ये पाकिस्तान का सिर्फ दौरा नहीं है, वो इससे आगे बढ़ जाएंगे, वो भी आपको तफसील से बताऊँगा। अब्बास इराक़ची अब जब ये आप वीडियो देख रहे होंगे तो इस दौरान पहली मुलाकातें मैंने आपको बताया है वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची और इस्माइल बकाई जो वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान हैं उनके, इनकी मुलाकातें मोहसिन नकवी से, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब से और कौमी सलामती के जो मशीर हैं जनरल आसिम मलिक, इनसे मुलाकातें हो चुकी हैं। जब ये आप वीडियो देख रहे होंगे उस वक्त तक ये अगली मुलाकातें जो तय हैं ये भी हो चुकी होंगी शहबाज शरीफ और इसहाक डार से, नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर आज़म से भी मुलाकात हो चुकी होगी। अब्बास इराक़ची जो है यहाँ क़याम नहीं करेंगे लंबा, और अब्बास इराक़ची फिर ओमान और रूस के लिए रवाना हो जाएंगे। ये काबिल ज़िक्र है। बात उसकी वजह यह है कि ईरान ये चाह रहा है, बज़ाहिर यहाँ से लग रहा है कि ईरान ये चाह रहा है कि दीगर ममालिक जो उनकी स्कूल ऑफ थॉट हम कहें उसके लोग हैं, जो अमेरिका को गलत समझते हैं, इसराइल को गलत समझते हैं, अपना दुश्मन मानते हैं, उनकी तरफ तवज्जो दी जाए। तो अब वो रूस की जानिब भी जाएंगे, ओमान के अंदर भी कायल करने की कोशिश करेंगे उनको। तो ये है इस वक्त जो ताज़ा तरीन अब्बास इराक़ची के आने के हवाले से मालूमात है। अब अमेरिका की बात कर लेते हैं। तो अमेरिका के जो तर्जुमान हैं उनके वाइट हाउस की खातून, वो कहती हैं कि हफ्ते को कुशनर और विक्टॉफ पाकिस्तान पहुंचेंगे और डेजी ये जो जेडी वेनस है अमेरिका रहकर ही सूरत हाल को बगौर देखेंगे, यानी माफ कीजिएगा वो नहीं आ रहे। नायब सदर अमेरिकी जेडी वेंस नहीं आ रहे, सिर्फ कुशनर आएगा जो कि और विक्टॉफ आएगा। दो आम शख्सियात, और ये शख्सियात ईरानी हम ख्याल नहीं है या ईरानियों को अच्छा समझने वाले लोग नहीं है। जेडी वेंस जो है उसका स्कूल ऑफ थॉट डिफरेंट है, वो चाहता है मुज़ाकरात। तो अब सख्त गिर लोगों को अमेरिका हफ्ते को भेज रहा है, लेकिन ये मुज़ाकरात क्यों और कैसे होंगे आगे चल के बताता हूँ। क्योंकि ईरानी वफ़द पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। व्हाइट हाउस की तर्जुमान कह रही है अमेरिकी वफ़द हफ्ते को चलेगा, यानी आज वहां से निकलेगा तो इतवार की सुबह पहुंचेंगे। तो जब वो इतवार को पहुंचेंगे मुज़ाकरात किससे करेंगे, क्योंकि अब्बास इराक़ची तो यहाँ से मूव कर जाएंगे। तो अब वो मुज़ाकरात की अगली कंडीशन क्या होगी, कैसे होगी, आपको आगे चल के बताता हूँ। इसके अलावा जो तर्जुमान वज़ारत ख़ारजा हैं इस्माइल बकाई, वो कहते हैं कि दौरे पाकिस्तान में ईरान अमेरिका मीटिंग तय नहीं है। अब आपको समझ में आया कि एक तो नायब सदर क्यों नहीं आ रहे, और दूसरा अमेरिका कह रहा है कि जेडी वेंस जो हैं वो अमेरिका में रहकर ही सूरत हाल का जायजा लेंगे। दो लोग भेज रहे हैं मुख्तसर वक्त। उसकी वजह यह है कि इस्माइल बकाई ने वाज़ेह कर दिया है कि जो अभी का दौरा है अब्बास इराक़ची का, उसमें अमेरिका के साथ मीटिंग तय नहीं है। पाकिस्तानी हुकाम से मुलाकात में ईरान अपने मुशाहिदात फराहम करेगा। मुशाहिदात से मुराद है कि वो जो हमने कमियां कोताहियां देखी हैं और जो मसाइल हम समझते हैं कि जिसकी वजह से मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ पा रहे, वो पाकिस्तान को बता देंगे। आगे चल के बताता हूँ कि मुज़ाकरात होंगे, लेकिन किस तरह होंगे। अच्छा, इसके अलावा ईरान के जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सरबराह इब्राहिम अजीज़ी, उनकी जानिब से थोड़ा सख्त बयान आया है। वो इस सारी सूरत हाल में कहते हैं कि अब्बास इराक़ची के दौरे पाकिस्तान के दौरान जौहरी मुआहदे पर बिल्कुल बात नहीं होगी। जौहरी मामलात ईरान की रेड लाइन में से एक है, सिर्फ दो तरफा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल होगा। अब जो इनके नेशनल सिक्योरिटी के सरबराह इब्राहिम अजीज़ी, बेसिक ये उन लोगों में से हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ कि इस वक्त ईरान के अंदर भी तकसीम मौजूद है और वाज़ेह तकसीम मौजूद है। ज़ाहिर है
اس حوالے سے ایرانی حکام تسلیم تو نہیں کریں گے. کل بھی انہوں نے تردید کی کہ ہمارے درمیان کوئی اختلاف نہیں ہے, لیکن پاسداران انقلاب جو ہے ان کا دھڑا وہ ایکسٹریمسٹ دھڑا ہے. وہ چاہتا ہے کہ بس صفحہ ہستی سے امریکہ کو یا اسرائیل کو مٹا دیا جائے, کوئی بات چیت نہ ہو. اس قسم کی تھاٹ رکھنے والے ہیں. وہ کسی قسم کا کمپرومائز یا درمیان کا راستہ چننے کے وہ قائل نہیں ہے. جبکہ جو سیاسی قیادت ہے وہ اس وقت مسعود پزشکیان ہو, صدر ہو ایرانی, یا ایرانی وزیر خارجہ ہو, وہ اس وقت پاکستان بھی اس لیے آئے ہیں, وہ درمیان کی راہ نکالنا چاہتے ہیں. اب جب عراقی وفد یہاں سے چلا جائے گا اسلام آباد سے, پھر امریکی دو رکنے وفد آ رہا ہے اور ان کے ساتھ دیگر ٹیم ہوگی. میں نے آپ کو بتایا کوشنر اور وٹکوف. تو پھر مذاکرات کیسے ہوں گے؟ ایران جو یہ کہہ رہا ہے نا, میں نے آپ کو بتایا کہ اپنے مشاہدات سامنے رکھیں گے. اسماعیل بقائی کہہ رہا ہے, وزارت خارجہ کا ترجمان. ایران کو جو تحفظات ہیں اور جو اپنی وہ ڈیمانڈز رکھنا چاہتا ہے وہ آج پاکستان کو دے کر بات چیت کے تھرو ریٹن میں وہ چلا جائے گا. امریکن جو آئیں گے, امریکنز, وہ آ کے سنڈے کو بیٹھیں گے, پھر پاکستان ان کو قائل کرے گا کہ یہ ایران کی جو چیزیں ہیں آپ کو مان لینی چاہیے. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پہلے جب یہ دونوں وفد آئے تھے تو کہا جا رہا تھا کہ علیحدہ علیحدہ رومز میں, کوئی سرینا ہوٹل میں یہ مذاکرات ہوتے ہیں اسلام آباد کا, سب کو پتہ ہے. تو پہلے یہ طے تھا کہ علیحدہ علیحدہ کمروں میں بیٹھیں گے, پاکستانی وفد ایک کا موقف سنے گا, دوسرے کو پہنچائے گا, دوسرے کا سنے گا, پھر پہلے والے کو پہنچائے گا. لیکن اس کے بعد 1 سے 1.5 گھنٹہ دونوں فریقین کو آمنے سامنے بھی بٹھایا گیا تاکہ آپ ڈائریکٹ بات کر لیں. تو یہ 47 سال بعد پاکستان کی کہا جا رہا تھا انٹرنیشنل میڈیا میں بہت بڑی کامیابی ہے. لیکن اب صورتحال پھر وہیں چلی گئی. اب موجودگی بھی نہیں ہوگی, یعنی ایرانی اپنا وقت سارا کچھ اپنی ڈیمانڈز, اپنے تحفظات رکھ کے پاکستان کے سامنے چلے جائے گا ٹیبل پہ. پھر امریکی وفد آئے گا, وہ اس ٹیبل پہ آئے گا, بیٹھے گا اور پاکستان اسے قائل کرے گا کہ ایران کی یہ چیزیں آپ کو مان لینی چاہیے. پھر امریکہ جن چیزوں پہ اعتراض کرے گا, جن شکوں پہ اعتراض کرے گا, پھر امریکہ جو ہے وہاں سے چلا جائے گا, پھر ایران آئے گا, اور صورتحال کچھ اس طرح بنتی ہوئی ہم دیکھ رہے ہیں. بہرحال مذاکرات ہوں گے, اور یہ پاکستان کی بہت بڑی کامیابی ہے کہ جیسے یہ صورتحال بنتی ہے کہ 3 جہاز, آپ کو پتا ہے بحری جہاز آبنائے ہرمز میں ایران نے قبضے میں لے لیے تھے. ایران نے باقاعدہ ویڈیو جاری کی تھی اور یہ کہا تھا کہ جو بھی خلاف ورزی کرے گا اس کے ساتھ ہم یہی کریں گے, اسے حراست میں لے لیں گے ان بحری جہازوں کو. لیکن اس کے باوجود ایک تھوڑی سی برف پگھلی ہے, اور اس میں مسلسل وہ کوشش ہے پاکستان کی, وزیر اعظم ہو, اسحاق ڈار ہو, یا ہمارے فیلڈ مارشل, وہ لگے ہوئے ہیں کہ کسی طرح یہ جنگ ختم ہو. اس کی وجہ یہ ہے کہ کل رات آپ نے دیکھا پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوا. اگر یہ جنگ 2 سے 3 ہفتے مزید کوئی حتمی جنگ بندی نہیں ہوتی, کسی معاہدے تک, کسی اسلام آباد ایکارڈ کا جو نام دیا جا رہا تھا اس تک اگر نہیں پہنچتے, تو پریشانی بڑھتی جائے گی, مہنگائی بڑھتی جائے گی, اور پاکستان میں ایک عام آدمی کے لیے پرابلمز میں اضافہ ہوتا رہے گا. تو ہماری نیک خواہشات اور دعائیں ہم کر سکتے ہیں, عملی طور پہ تو آپ تک خبر ہی پہنچاتے ہیں, یہی کام ہے ہمارا. تو ہم یہ کر سکتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ جتنا جلدی ہو سکے پاکستان کامیاب ہو جائے, دعا گو ہے, اور پاکستان اس جنگ کو مکمل طور پر ختم کروائے. کچھ تھوڑی دیر بعد اور میں اس حوالے سے جو اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی آپ کو دوں گا اگلی ویڈیو میں, اور ساتھ ساتھ پاکستانی پولیٹکس میں کیا چل رہا ہے اس حوالے سے بھی آپ کو بتانے کی کوشش کروں گا. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.